बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। मेरे भाई, आज की जो वीडियो है ना, एक स्पेशल ऑफर है। ये बकरियां देखें, और मेरे पास लास्ट क्वालिटी वाली यही बकरियां हैं। इनके साथ ब्रीडर भी है, और ये 30 बकरियों की लाट है। आप इस बकरियों को देखें, कलर देखें, दिल खुश करें। मेरे भाई देखो, हम लोग जो है ना, आपको शौक भी करवा रहे हैं और नस्लों के बारे में भी बता रहे हैं कि ऐसी नस्ल होनी चाहिए। ये खट्टा कलर इसको कहते हैं। और बकरियां भी देखें, ब्रीडर भी देखें, माशाल्लाह। अगर आप मेरे भाई ऐसी बकरियों का शौक रखना चाहते हैं तो टाइम ज़ाया नहीं करना आपने। मैं आपको सही कह रहा हूँ मेरे भाई, ये ब्रीड एक ऐसी ब्रीड है जो ना रखने वाला हो या एक पुराना फार्मर हो, जो वीडियो देखेगा मुझे कॉल ज़रूर करेगा। ये 2 नंबर हैं स्क्रीन के ऊपर, इन पे आप कॉल करें। एक मेरा नंबर है, यानी नंबर मेरे हैं दोनों, और एक मेरे भाई के पास भी होता है कभी कभी, इसलिए कि अगर 2 कॉलें ज़्यादा आती हैं ना, तो अगर एक नंबर बिजी है तो दूसरे पे आप कॉल कर लें। ब्रीडर की नस्ल तो देखें यार, ये सुल्तान ब्रीड यही होती है। और मैं बैक कैमरे से दिखाता हूँ आपको, मैं इनके रेट देता हूँ। प्योर खट्टा कलर वाली बकरियाँ, इसमें एक बकरी ब्राउन है और बाकी असल खट्टा कलर है। वीडियो भी देखो, दिल भी खुश करो। चीज़ का भाईजान देखने से पता ही चल जाता है कि ये रियाज भाई क्या दिखा रहा है, ठीक है ना। तो आज एक टॉप क्लास क्वालिटी के साथ आपकी खिदमत में मैं हाजिर हुआ हूँ। तो आज मैं बैक कैमरे से दिखा के आपको रेट देता हूँ दोस्तों। तो आप अगर कॉल करेंगे तो आपको ये मिल जाएंगी। लेकिन मुझे ये भी पता है, जिस भाई को शौक़ है थोड़ा बहुत, वो भी अगर कॉल करेगा, पहले देखेगा वीडियो, तो मुझे कॉल करेगा कि यार भाई ये ब्रीड हमें चाहिए। भाईजान आप लोगों को मैं बताता हूँ इनका रेट भी, और कार्गो भी हमारी पूरे पाकिस्तान में मौजूद है। जल्दी रब्ता करें मेरे भाई। लोकेशन डेरा गाजी खान है, बिस्मिल्लाह गोट फार्म, बाईपास चौक, चुंगी नंबर 5। मैं बैक कैमरे से आपको ये बकरियां सारी दिखाता हूँ, ठीक है ना। आप हमारे साथ रहें मेरे दोस्त। माशाल्लाह दोस्तों, ये है क्वालिटी जो खट्टा कलर है। इनके पहले हवाने देखें, ये देखें भाईजान, ये बकरी जो मैं आपको दिखा रहा हूँ ना, इस ब्रीड को हम खट्टा कलर कहते हैं, ठीक है ना। खट्टा कलर किस चीज़ का नाम है? खट्टा कलर वाली बकरियाँ ये होती हैं कि ये बकरियाँ असल में होती हैं। ये तैयार देखें, बिल्कुल तैयार है माशाल्लाह। ये देखें, ये बच्चे भी जो है ना 3 भी देती हैं, 2 भी देती हैं, 2 से 3 बच्चे देती हैं माशाल्लाह। छोड़ दें, इनकी क्वालिटी से आपको पता चल जाएगा। ये देखें, और इसमें बकरियां जो हैं सारी अल्हम्दुलिल्लाह तैयार हो चुकी हैं। और इसमें टोटल 30 बकरियां हैं, और एक बकरी ये देखिए ब्राउन कलर में है, और बाकी बकरियां जितनी हैं येलो और खट्टे कलर में हैं। और इस बकरियों की जो उम्र है मेरे भाई, 2 साल भी है किसी की 18 महीने है, 14 महीने है, 16 महीने है, 20 महीने है। ज़्यादा से ज़्यादा इनकी जो उम्र है वो 2 साल तक है। यानी ये बकरियां सारी जो है ना दूसरे सूबे में जाके पहुंच गई हैं, दूसरे सूबे में, मठे जाने दूसरे सूबे में। और इनमें बकरियां भी आखिरी जो बड़ी क्वालिटी में होती हैं, बड़ी हाइट में होती हैं, वो हैं। और इनके साथ जो ब्रीडर खड़ा है, ये देखें आप, ब्रीडर प्योर सुल्तान क्वालिटी में। 4 दांत अभी ब्रीडर हुआ है, नया 4 दांत हुआ है। और इस ब्रीडर की खासियत ये है, अगर सुल्तान ब्रीड वाला बकरा जिस बकरी को भी क्रॉस करता है तो बकरी 3 बच्चे देती है। ये देखें, दिखाने का मकसद ये होता है कि भाईजान आप लोग कहते हैं ना कि रियाज भाई थोड़ा हवाना भी दिखा दिया करें। ये देखें तैयारी में, अगर ये तैयारी में है माशाल्लाह। ये देखें, ये तैयार हो रही है। अभी इसको तकरीबन 4 महीने की ये प्रेगनेंट है, 1 महीना फिर भी लेट है। हवाना देखें कितना बना चुकी है। भाईजान मेरे पास क्वालिटी ऐसी होती है। आप लोग और देखो ना, अगर फार्मर के पास आते हो तो आपको ऐसी नस्ल मिलेगी। ये देखें क्वालिटी देखें बकरियों की, ये देखें माशाल्लाह। भाईजान एक फार्मर को या नए बंदे को यही फ़र्क होता है। आपको अगर कोई बंदा मुतमईन कर देता है कि हल्की सी बकरियां, आम बकरियां दिखा के ना, ये देखें, इसको देखें क्या बात है बकरी की। ये देखें, नस्ल भी देखें, फेस भी देखें, और हाइट भी देखें, इनकी ब्लड लाइन देखें कैसी है। भाईजान खूबसूरती के ऊपर होता है, माल खूबसूरत भी हो, नस्ल वाला भी हो, बड़ी हाइट वाला भी हो। ये ना हो कि बस माल तो है यार, बकरी हम अच्छी सी नॉर्मल सी ले लें फिर पालेंगे अच्छी हो जाएगी। भाईजान एक गधा को जितना भी खिलाओगे ना, वो घोड़ा नहीं बनेगा, हाथी नहीं बनेगा।
تو جس طرح آپ کو یہ معلوم ہے نا میرے بھائی، اسی طرح میں بھی بار بار کہتا رہتا ہوں بھیا اچھی نسل کی بکری رکھو گے تو ان کے بکرے 4-4 لاکھ کے 3-3 لاکھ کے تو عام بک رہے ہیں، ٹھیک ہے نا. اور جو اگر نارمل تھی بکری رکھو گے تو ان کا کیا فائدہ ہے رکھنے کا، وہ تو خرچہ بھی نہیں نکالے گی. یہ دیکھیں یہ سلطان ہے، ٹھیک ہے نا، یہ سلطان کا بچہ ہے سمجھو. یہ دیکھیں لوگ کہتے ہیں کہ سلطان بریڈ کیا ہوتی ہے، میں نے دکھایا 4 دانت، ابھی 4 دانت ہوا ہے نیا، ٹھیک ہے نا. یہ دیکھیں نیا 4 دانت ہے، ٹھیک ہے میرے دوست، نیا 4 دانت ہے. یہ دیکھیں ماشاءاللہ کان کے حساب سے، فیس کے حساب سے، شکل، دم، ہائٹ، لینتھ ماشاءاللہ بریڈر کی پیور ہے، ٹھیک ہے میرے بھائی. یہ دیکھیں مستی کر رہا ہے پیور ماشاءاللہ. یہ دیکھیں اور یہ بریڈر ہے ماشاءاللہ. اور بکریاں جو دیکھیں ہر بکری ایک دوسرے سے زیادہ اچھی ہے. اچھا میرے بھائی یہ مکھی چینی بریڈ ہے، یہ توڑ یہ مکھی چینی بریڈ ہے. اور مکھی چینی بریڈ پاکستان کی اس ٹائم ٹاپ کلاس کوالٹی والی بریڈ ہے جو میں آپ کو دکھا رہا ہوں. ویسے تو مکھی چینی عام میں بھی ہوتی ہے، یہ دیکھیں یہ بھی ابھی تیار ہے. یہ دیکھیں یہ اس کو 4.5 مہینے ہو گئے ہیں تقریباً. یہ 20-22 دن 27-25 دن تک بھی نکال سکتی ہے، ٹھیک ہے نا میرے بھائی. یہ اتنا دن نکالے گی. تو بھائی جان آپ لوگ ایک بات کو سمجھا کریں، ایک بات کو یہ ہے کہ جو بندہ ہمیں ایسی چیز بھی دکھا رہا ہے اور جو ریٹ بتاتا ہے اسی ریٹ پہ ہوتے بات کرتا ہے. ورنہ تو میں دیکھتا ہوں یوٹیوب کے اوپر لوگ آپ کو 80 بتا دیں پھر 40 پہ آ جاتے ہیں اور پھر آپ ٹوکن لگواتے اور نمبر بند ہو جاتے ہیں ان کے. بھائی جان آپ کو اگر کوئی چیز دکھاتا ہے تو لائیو کال کیا کریں، ٹھیک ہے نا. یہ نہ کہ فوٹو نہ بھیجوایا کریں. اگر آپ کو کوئی ایک بندہ ٹھیک ہے نا ویڈیو بھیجتا ہے کہ یار یہ میرے پاس مال ہے، اس کو کہو اسی مال کی دوبارہ ویڈیو بھیجو دوسری حساب سے، اس کے پاس نہیں ہوگی کیونکہ وہ کسی اور کی ویڈیو چرا کے تھوڑا سا کلپ آپ کو دکھا کے آپ سے پیسے منگواتا ہے، فراڈی جو ہوگا ہے. اگر ہم آپ کو یہ بکریاں دکھا رہے ہیں نا تو اور لوکیشن پہ بھی آپ کو یہ بکریاں دکھا سکتے ہیں، باڑے کے اندر بھی دکھا سکتے ہیں دوسری ویڈیو بنا کے، باڑے کے باہر بھی دکھا سکتے ہیں. دوستو آپ لوگ جو ہے نا زیادہ چلاک بنتے ہو تو اس لیے مار کھاتے ہو. سستی کے پیچھے کبھی نہ پڑا کریں، اچھی کے پیچھے پڑا کریں، ٹھیک ہے نا میرے بھائی. اچھی چیز ہونی چاہیے، سستی نہیں ہونی چاہیے. لیکن یہ جو میں آپ کو مال دکھا رہا ہوں یہ تقریباً کسی فارم والے کے پاس ہوگا کہ ہر کے پاس ایسا مال نہیں ہوتا. جتنے بھی فارمر ہیں نا، تو جتنے میرے دوست فارمر ہیں نا وہ مجھے جانتے ہیں. پاکستان میں تقریباً بڑے جو فارمر ہیں چھوٹے ہیں ہمارے ساتھ کانٹیکٹ ہوتے ہیں. بھیا آپ لوگ نئے ہو یا پرانے ہو جو میری ویڈیو دیکھ رہے ہو، آپ کو ایک بات بتانا چاہتا ہوں. اگر آپ فارم بنانا چاہتے ہو تو میری ذمہ داری کے اوپر میں آپ کو مال بھی دوں گا، مزدور بھی دوں گا، تعاون بھی کروں گا، آپ کے فارم کا وزٹ بھی کرتا رہوں گا، ٹھیک ہے. چکر بھی لگاتا رہوں گا کہ دیکھوں گا کہ اپنی نگرانی پہ. اگر آپ کرنا چاہتے ہو کاروبار تو میرے ساتھ رابطہ کرو. آپ کو پورے پاکستان میں مشہور کروں گا انشاءاللہ کہ میرے بھائی کا یہ فارم ہے. چاہے لاہور میں، گجرانوالہ، فیصل آباد، کسی بھی شہر میں بنانا چاہتے ہو، اسلام آباد، آپ کو انشاءاللہ یہ فارم بنا کے دوں گا اور اچھی نسل کا. بھائی جان آپ لوگ مجھے میسج کرتے ہو، مجھے کافی ایسے لوگ ہیں جو واٹس ایپ کرتے ہیں ریاض بھائی ہم نے بکریاں لی ہیں، وہ لوگوں نے دکھائی اور ہیں، دی اور ہیں. یار آپ رابطہ بھی انہی کے ساتھ کرتے ہو جو آپ کو ایک بکری 80 کی ہے آپ کو وہ 50 کی بتاتا ہے، پھر وہ 30 والی بھیجتا ہے آپ کو. ایسا ہوتا ہے نا بھائی جان. آپ لوگ سمجھا کریں یہ جو بریڈ ہے کہ عام بریڈ نہیں ہے میں جو آپ کو دکھا رہا ہوں، ایک بریڈ دکھا رہا ہوں جس سے شوقین لوگ ویڈیو دیکھ رہے ہوں گے، ان کے دلوں کو سکون مل رہا ہوگا کہ ایک ریاض بھائی نسل دکھا رہا ہے. جو ٹائم پاس والا بندہ ہے وہ دیکھ رہا ہوگا تو یار یہ ریٹ تو زیادہ مانگے گا. بھائی جان میں ریٹ کے اوپر نہیں بات کر رہا، میں نسل کے اوپر بات کر رہا ہوں. آپ کو جو بکریاں دکھا رہا ہوں یہ 30 بکریاں ہیں، 2 بچے دیتی ہیں، 3 دیتی ہیں. ایک بکری 2 لیٹر سے کم دودھ دیتی نہیں ہے یہ، ٹھیک ہے نا. آپ بکری کو دیکھیں، ان کے حوالے میں نے آپ کو دکھایا ہے، ٹھیک ہے میرے بھائی. یہ 3 لیٹر سے 2 لیٹر سے کم ہوتا ہی نہیں ہے دودھ، ان کی یہ ایوریج ہے. بکرا جو بھی ہوگا ان کا 2.5 سے 3 لاکھ 4 لاکھ کا ہوتا ہے. لاکھ یا 2 لاکھ کی بات ہی نہیں ہوتی. ان کے بچے جو ہے نا چھوٹے، جوڑا اگر کوئی لیتا ہے ہم سے 70,000 تقریباً 15 دنوں کے بچے کا آپ کو ملے گا 70,000 روپے کا جوڑا، 35,000 روپے کا ایک بچہ ملے گا. اور یہ جو آپ کو پوری لاٹ ملے گی میرے بھائی کس حساب سے ملے گی؟
70,000 के हिसाब से लाट मिलेगी। ठीक है ना दोस्तों, मैं आपको इनका रेट बता रहा हूँ। वैसे इस बकरी की कीमत कितना है, 1 लाख से कम नहीं है। ये कुर्बानी का सीज़न है, 70,000 रुपये इसलिए आपको दे रहा हूँ। ये कुर्बानी के बकरे बिक रहे हैं इस टाइम। ये 25 से 30,000 रुपये फी बकरी का रेट जो है ना डाउन हो गया है, सिर्फ कुर्बानी की बजाय। ठीक है ना मेरे भाई, ये कुर्बानी के 10 दिन बाद इस बकरी की कीमत 90-95 लाख रुपए लाट की मिलेगी। एक बकरी लेंगे तो लाख की मिलेगी इसमें। ठीक है भाईजान, बकरियों को देखें यार, ये माशाल्लाह भैंसों की तरह बकरियां हैं। ये देखें, इस चीज़ को देखा करें। ये देखें 100 किलो वाली बकरी है वेट में भी। तो अल्हम्दुलिल्लाह भाईजान, आप रब्ता करें, नंबर मेरा स्क्रीन के ऊपर मौजूद है, 2 नंबर हैं, इस पर आप कॉल करें, व्हाट्सअप करें, ये बकरियां आपको मिल जाएंगी। मेरी लोकेशन डेरा गाजी खान फार्म का नाम बिस्मिल्लाह गोट फार्म। ठीक है भाईजान, इंशाल्लाह दिन की दोबारा मुलाकात। अस्सलाम वालेकुम, जज़ाकल्लाह।